शेख रशीद इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। बॉर्डर मैनेजमेंट सिस्टम को लाऊंगा इंशाअल्लाह। इस मुल्क में गरीब लोगों को पासपोर्ट की सहूलत पहुँचाऊँगा, इमिग्रेशन के मामलात को बेहतर बनाऊँगा और जो चारों सूबों में कानूनी अमन व अमान के हालात हैं उनको मैं बेहतर करूँगा। और मैं इस्लाम का सिपाही हूँ और ख़त्म नबूवत का मुजाहिद हूँ। इसमें से किसी ने भी काला काला रसूलुल्लाह का इंशाअल्लाह ताला इमरान खान के दौर में अलम बुलंद होगा। मैं फिर दोहराता हूँ, इमरान खान के दौर में अल्लाह और उसके नबी के काला काला रसूलुल्लाह के अलम को बरतरी हासिल होगी। और ये जो लोग इक़्तिदार के भूखे इतवार बाज़ार सजा रहे हैं उनसे भी अर्ज़ करना चाहता हूँ, मुल्क सबसे अजीज़ है, मुल्क है तो हम सब हैं। अभी कल शाहदरा में एक बहुत बड़ा दहशत गर्दों का नेक्टका ने ग्रोह पकड़ा है। और अगर आप ये समझ रहे हैं कि इमरान खान आपके जलसे से जा रहा है तो ई ख्यालस्तो महालस्तो जुनूब, कहीं नहीं जा रहा। वफा करोगे हम वफा करेंगे, जफा करोगे जफा करेंगे, सितम करोगे सितम करेंगे। हम आदमी हैं तुम्हारे जैसे, जो तुम करोगे वो हम करेंगे। खुली इजाज़त है, आप जलसा करें, कोई आप पे पाबंदी नहीं है। मुल्तान में जो कंटेनरों का मसला हुआ वो नहीं है, आप जलसा करें। असल ताकत इस मीडिया की है जो 40 ये कैमरे लगे हुए हैं। मैं अकेला आपसे मुखातिब हूँ, इससे पैगाम जा रहा है सारे पाकिस्तान में। और एक बात सियासत की कहना चाहता हूँ कि मैं सबसे सीनियर सियासी वर्कर हूँ। सियासतदान कॉल देता है, वो गली गली जाके दावत नामे बांट कर ख्वार नहीं होता। जो बड़ा सियासतदान होता है उसका ज़र्फ बड़ा होता है, उसकी आवाज़ बड़ी होती है, उसका फैसला बड़ा होता है, उसका फहम बड़ा होता है, वो दीवार के पीछे देखने की सलाहियतें रखता है। ये वो सियासतदान है। पिछले 2 महीने से ये कैंपेन कर रहे हैं और एक एक गली गली कूचे कूचे जा रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला इनकी उम्मीदें बर नहीं आएंगी। और जो ये सोचे बैठे हैं कि ये इमरान खान को कॉपी कर लेंगे, कि ये इमरान खान के जलसे की कॉपी कर लेंगे मीनार पाकिस्तान की, इमरान खान को अल्लाह ने इज़्ज़त दी, वो ऊपर गया, आप इस मीनार पाकिस्तान से सियासत में नीचे जाएंगे। आए इस्लामाबाद, आपका भी इस्लामाबाद है। हमने भी यहाँ 126 दिन पड़ाव किया था, कोई नतीजा नहीं निकला। और जो महीने आप इंतखाब कर रहे हैं वो सन्नाटे की सर्दी है। अपने बच्चों और अपनी औलाद को बचाने के लिए आपने दुनिया की शहरियतें ली हैं। अपना बच्चा रोए तो आपका कलेजा फटता है, गरीब के बच्चे को दर्द हो, वायरस हो तो आपका सर दर्द होता है। इस मुल्क की इकॉनमी को नुकसान पहुंचाने के लिए इस मुल्क में जो कोशिश की जा रही है ये नाकाम होगी। मैं बतौर वज़ीर दाखिला सारी इस्लामी क़ुव्वतों को कहना चाहता हूँ, मैं आपकी आवाज़ हूँ। जितने दीनी मदरसे हैं वो इस्लाम के मीनार हैं, और जो मनशियात फरोश हैं, जो कब्ज़ा ग्रुप हैं, जो इस मुल्क में बॉर्डर क्रॉसिंग है, जो इस मुल्क को अंदर से, इस मुल्क के सरहदों से कोई ख़तरा नहीं, पाकिस्तान की अजीम फ़ौज वहाँ इस जोश और जज्बे से बैठी हुई हैं। इस मुल्क को अंदर से ख़तरा है। इस मुल्क में फ़ौरन इन्वेस्टमेंट की जा रही है ताकि इस मुल्क को अंदर से इंतशार फैलाया जाए। और जो लोग अंदर से इंतशार फैलाना चाहते हैं इंशाअल्लाह नाकाम होंगे। मैं सारी कौम को ये कहना चाहता हूँ, एक सच्चाई की सियासत, उसको नाकाम बनाने के लिए एक सच्चाई की सियासत जिसमें रुकावटें डालने के लिए ये कहते हैं इमरान खान से बात नहीं हो सकती। तो फिर मुझे आप बताएं, आप किससे बात करना चाहते हैं? आप बताएं तो सही। अगर आपने इमरान खान से बात नहीं करनी तो दिल की अंदर की बात बाहर लाएं कि आप किससे बात करना चाहते हैं। ये सिर्फ अपनी लूटी हुई दौलत को बचाना चाहते हैं, ये अपने केसेस का निजात चाहते हैं। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ 14, 15, 16 आप देखेंगे
کہ عمران خان انشاءاللہ تعالی اس کے لیے خوشخبریاں ہیں، حکومت کے لیے بہتری ہے اور ان کے لیے ناکامی ہے۔ میں نے 10 بجے لاہور بھی پریس کانفرنس کرنی ہے۔ میں آپ سے سوالوں کی جی دیکھیں، کوئی مجھے ٹاسک نہیں دیا گیا، مجھے ذمہ داری پتہ ہے۔ پی ڈی ایم کے رنگ پسٹن بیٹھے ہوئے ہیں، یہ آپ کو پتہ لگ جائے گا۔ پی ڈی ایم کے پلگوں میں کچرا پھنسا ہوا ہے۔ پی ڈی ایم جو ہے وہ چون چون کا مربع ہے۔ انہوں نے وقت آنے پہ، مجھے تو یقین ہے کہ اگر انشاءاللہ یہ اپوزیشن ہوئی تو عمران خان اگلا الیکشن بھی ان کو مار دے گا۔ اگر یہ اپوزیشن ہوئی جو اس کے چالے ہیں تو عمران خان اگلا الیکشن بھی بھرپور طریقے سے جیتے گا انشاءاللہ تعالی۔ جی چھوٹے چھوٹے سوال کریں نا۔ دیکھیں، نواز شریف کو لانے کے لیے عمران خان کی حکومت کی پوری کوشش ہے، اس میں کوئی قانونی رکاوٹیں ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ شبلی صاحب بہت زبردست کام کر رہے ہیں اور میرا سارا تعاون شبلی صاحب کے ساتھ ہے۔ وزارت ریلوے میں ہم نے ML1 مکمل کر دی ہے، اس کا ٹینڈر لگنا ہے۔ پینشن والوں کو 1 سے 4 کو پینشن جاری کر دی ہے، اگلے مہینے میں 6 سے 10 اور پھر 10 سے 17 کو سارا پینشن کا ریکارڈ ہم ختم کر دیں گے۔ KCR پہ ہمارا کام جاری ہے، جتنا کام کر سکے تھے وہ کیے ہے، اب سواتی صاحب لگے ہیں، مجھ سے بہتر کام کریں گے۔ جی ایک سوال ایک کریں نا، 2 دفعہ۔ جی مزہ ہی مشکل وقت میں کام کرنے کا آتا ہے۔ اللہ کی اذانیں آواز سن رہی ہیں، اللہ نبی کے صدقے میں میری مدد کر تاکہ سچ زندہ ہو، سچائی کو عزت ملے، اور وہ لوگ جو اپنے کاروباری سیاستدان ہیں جو اپنی لوٹی ہوئی دولت کو بچانا چاہتے ہیں، اللہ ان کو شکست دے۔ جی اعزاز۔ اپنا ایجنڈا کو واضح کیا ہے، کچھ کیسز ہیں جو FIA میں پڑے ہوئے ہیں، تو FIA کے حوالے سے آپ کی کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ اپوزیشن کے بھی کیسز ہیں اور اپوزیشن کو نیب پہ بھی اعتراض ہے۔ مختصر اعزاز، شارٹ سویٹ اور سمارٹ، میں SSS لیڈر ہوں۔ دیکھیں، میں نے یہ میری 15ویں وزارت ہے، لیکن انٹیریئر میں پہلی دفعہ کرنے جا رہا ہوں۔ انشاءاللہ تعالی اس وزارت کو بھی 4 چاند اللہ کی مدد سے لگائیں گے اور پوری محنت کریں گے، کیونکہ یہ ایسے موقع میں مجھے وزیر داخلہ لگایا گیا جب میرا بھی امتحان ہے۔ میں اس امتحان سے تبھی پاس ہو سکتا ہوں اگر اللہ کی مدد اور آپ لوگوں کا تعاون ہو۔ جی مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، میں پرائم منسٹر صاحب کے دفتر میں داخل ہوا، انہوں نے مجھے کہا شیخ رشید جو کچھ ٹی وی پہ چل رہا ہے ایسا نہیں ہے۔ میں ان وزیروں میں سے نہیں ہوں۔ میں داخل ہوا، پرائم منسٹر صاحب نے مجھے کہا مبارک ہو، آپ کو انٹیریئر منسٹر بنا دیا گیا ہے اور آپ انٹیریئر منسٹر۔ جی ثانی ٹکا ثانی اجازت صرف جلسے کی ہوگی لاہور کی، یا لانگ مارچ کے لیے بھی کوئی ایسا پلان؟ دیکھیں، جیسے جیسے میں نے کہا وہ کریں گے، ویسے ویسے کریں گے۔ ابھی ان کو جلسے کی اجازت ہے، وہ کریں، لیکن میں نے بتایا لیڈر کون ہوتا ہے؟ لیڈر وہ ہوتا ہے جو آواز دے اور اس پر لبیک ہوں لوگ، اس کی یہ نہیں کہ وہ گلی گلی پھر رہا ہے، خدا کے لیے آؤ، خدا کے لیے آؤ، خدا کے لیے انشاءاللہ تعالی اس غریب پر جو اس وقت وائرس کا ایک طوفان اور ایک زلزلہ آیا ہوا ہے، اس وائرس کو بچانے کے لیے خدا کی مدد کی ضرورت ہے۔ جب شیخ رشید وزیر داخلہ ہوگا، نیب بھی ہوگی، داخلہ بھی ہوگا، سارے